हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और यकीनन आपको पसंद आएगी। दोस्तों, इस वीडियो का जो टाइटल है वो है इग्नोर द हेटर। इग्नोर मतलब होता है नज़रअंदाज कर देना। तो किसको? द हेटर, यानी कि हेटर्स को, नफरत करने वालों को इग्नोर करना, यानी कि उनसे यानी कि नज़र चुरा लेना, उन्हें इग्नोर कर देना। A group of frogs were traveling through the forest. A group of frogs, ये फ्रॉग कहते हैं मेंढक को। फ्रॉग फ्रॉग यानी कि मेंढकों का क्या ग्रुप? वर ट्रेवलिंग, वो सफ़र कर रहा था। ट्रैवल मतलब होता है सफ़र करना, यात्रा करना। तो वो सफ़र कर रहा था थ्रू, में से, द फॉरेस्ट यानी कि जंगल में से वो सफ़र कर रहा था। when, जब, two of them, उन में से दो, fell, गिर गए, into a deep pit, into a deep मतलब होता है गहरा, pit कहते हैं खड्डे को। तो वो उन में से जो दो मेंढक हैं वो यानी कि गहरे खड्डे में गिर गए। when the other frog saw, when, जब, the other frogs यानी कि दूसरे मेंढकों ने saw, देखा, हाउ डीप यानी कि कितना गहरा, द पिट वाज, जो खड्डा था वो कितना गहरा था। जब उन्होंने देखा, दे टोल्ड द टू फ्रॉग, दे टोल्ड उन्होंने बताया, कहा, द टू फ्रॉग यानी कि उन दो मेंढकों को, डैट के, देयर वाज नो होप, अब कोई होप नहीं है। होप कहते हैं उम्मीद को। तो अब कोई उम्मीद नहीं है, लेफ्ट बची हुई, फॉर देम उनके लिए। अब उनके लिए कोई जो है वो उम्मीद नहीं बची हुई। तो शुरू से आपको बोलते जब यानी कि दो ग्रुप, एक ग्रुप जो था मेंढकों का वो सफ़र कर रहा था जंगल में से। इनमें से दो हैं वो गहरे खड्डे में गिर गए। जब दूसरों मेंढकों ने देखा कि खड्डा कितना गहरा था, तो उन्होंने उन जो दो फ्रॉग जो खड्डे में गिरे थे उनको कहा कि अब उनके पास कोई होप नहीं है बची हुई। However, ताहम, द टू फ्रॉग, जो दो मेंढक थे, इग्नोर्ड, उन्होंने इग्नोर कर दिया यानी कि नज़रअंदाज कर दिया, देयर कॉमरेड्स, यानी कि अपने, यानी कि उनके जो कमरेड्स कहते हैं साथी को। तो उन्होंने अपने साथी को इग्नोर कर दिया। एंड प्रोसीडेड, और प्रोसीड मतलब होता है आगे बढ़ना। तो आगे बढ़े, टू ट्राई, कोशिश करने के लिए, टू जम्प आउट ऑफ द पिट। तो जहाँ पिट कहते हैं खड्डे को, तो यानी कि वो खड्डे से बाहर जंप लगाने के लिए उन्होंने कोशिश की। हाउएवर, ताहम, डिस्पाइट देयर एफर्ट, डिस्पाइट मतलब होता है के बावजूद। तो देयर एफर्ट, एफर्ट कहते हैं यानी कि कोशिश को। तो उनकी कोशिशों के बावजूद, द ग्रुप ऑफ रोज, जो मेंढकों का ग्रुप था, एट द टॉप, यानी कि टॉप पर, किसके? ऑफ द पिट, यानी कि उस खड्डे के टॉप पर जो मेंढकों का ग्रुप था, वर स्टिल सेइंग, वो अब भी कह रहे थे, डैट के, दे शुड जस्ट गिव अप, उन्हें क्या कर देना चाहिए? गिव अप मतलब होता है हिम्मत हार देना। तो उन्हें हिम्मत हार देनी चाहिए। एज दे वुड नेवर मेक इट आउट, तो वो क्या? दे वुड नेवर मेक इट आउट मतलब होता है निकलना। तो वो क्या? वो नहीं निकल पाएंगे, वो नहीं निकल सकेंगे। तो उन्हें हिम्मत हार देनी चाहिए। इवेंचुअली, इवेंचुअली मतलब होता है धीरे धीरे। वन ऑफ द फ्रॉग्स टुक हीड ऑफ व्हाट द अदर्स वर सेइंग एंड ही गिव अप। वन ऑफ द फ्रॉग्स यानी कि एक फ्रॉग यानी कि मेंढकों में से एक ने, टुक हीड, हीड मतलब होता है ध्यान देना। तो उसने ध्यान दिया, ऑफ व्हाट यानी कि किसके? द अदर वर सेइंग, यानी कि जो दूसरे फ्रॉग थे, दूसरे मेंढक कह रहे थे। तो उसने ध्यान दिया, एंड गिव अप, और हिम्मत छोड़ दी। जंपिंग, यानी कि जंपिंग जो है इवन डीपर, वो इतनी यानी कि गहरी होती है, टू हिज डेथ, यानी कि उससे जो है वो जंपिंग जो है उसे अपनी मौत की तरफ, यानी कि गहरी मौत की तरफ उसे धकेल दिया।
دا ادر فروگ یعنی کہ جو دوسرا فروگ تھا اس نے کیا کیا کنٹینیوڈ اس نے جاری رکھا ٹو جمپ لگانا جاری رکھا ایز ہارڈ ایز ہی کوڈ یعنی کہ جتنا سخت جتنا وہ کر سکتا تھا وہ اس نے جاری رکھا. ونس اگین ایک بار پھر دا گروپ آف فروگز یعنی کہ جو مینڈکوں کا گروپ تھا یلڈ ایٹ ہم یلڈ ایٹ مطلب ہوتا ہے چیخنا کسی پر چلانا تو وہ اس پر چیخے چلائے ٹو سٹاپ یعنی کہ رکنے کے لیے دا پین اینڈ ٹو جسٹ ڈائی یعنی کہ وہ اپنے جسم کو اب تکلیف نہ دے اینڈ ٹو جسٹ ڈائی اور صرف مر جائے. ہی اگنورڈ دیم اس نے کیا کیا اگنور کیا انہیں یعنی کہ نظر انداز کیا اینڈ جمپڈ اور جمپڈ لگایا ایون ہارڈر یعنی کہ حتیٰ کہ اس نے یعنی کہ محنت سے ہارڈر سختی سے اس نے جمپ لگانے شروع کیے اینڈ فائنلی اور آخر کار میڈ اٹ آؤٹ اور وہ یعنی کہ کھڈے سے باہر نکل گیا. وین ہی گاٹ آؤٹ جب وہ باہر نکل گیا دا ادر فروگ سیڈ جو دوسرے انیہ جو مینڈک تھے انہوں نے کہا ڈڈ یو ناٹ ہیئر اس کیا تم نے ہمیں نہیں سنا. ہیئر مطلب ہوتا ہے سننا. یہ پاسٹ انڈیفینیٹ کا جو ہے وہ سوالیہ جملہ ہے سینٹینس ہے. کیا تم نے ہمیں نہیں سنا. دا فروگ ایکسپلین ٹو دیم دا فروگ یعنی کہ جو مینڈک تھا اس نے کیا کیا ایکسپلین مطلب ہوتا ہے وضاحت کرنا تو اس نے انہیں وضاحت کی بتایا ٹو دیم دیٹ کہ ہی واز دیپ وہ بہرا تھا. ہی واز دیپ مطلب ہوتا ہے بہرا تو وہ بہرا تھا اینڈ دیٹ ہی تھاٹ کہ ہی تھاٹ اس نے سوچا دے وار انکرجنگ ہم دے وار انکرجنگ ہم انکریج مطلب ہوتا ہے کسی کو داد دینا کسی کو کچھ کرنے کے لیے ابھارنا تو وہ کیا کر رہے تھے اسے ابھار رہے تھے ہم دا انٹائر ٹائم یعنی کہ پورے سمے اسے ابھار رہے تھے. یعنی کہ جو پہلا فروگ تھا پہلا مینڈک تھا وہ سنتا تھا اور اس نے کیا کیا جب دوسرے مینڈکوں نے کہا کہ تم جمپ لگانا چھوڑ دو صرف مر جاؤ تو اس نے ہمت ہار دی. لیکن یہ ڈیپ تھا اور اس نے یہ سمجھا کہ یہ مجھے کیا کر رہے ہیں انکریج کر رہے ہیں تو اس نے کوشش جاری رکھی تو آخر کار یہ کامیاب ہو گیا. سو دس از دا ویڈیو گائز. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر بائے.